शोहर ने अपनी बीवी को कत्ल नहीं किया, उसकी गर्दन काट दी है। गर्दन काटने के बाद उसके बाजुओं पे ब्लेड मारे, उसकी टांगें काट दी हैं। ये एक ऐसा कत्ल है जिसने सबको दिलों को दहला दिया है। ये वो कमरा है जहाँ पे औरत को कत्ल किया गया है। आप तक इतला पहुंची है, गांव में पूरा खौफो राज जो फैल गया है। हम तो सुन के परेशान हो गए, उधर के लोग सो नहीं रहे डर से। आवाजें आई हैं कि बुला अपने भाइयों को, और साथ वो टोका चला रहा है, उसको चला रहा है। अभी तक ये खून के निशान यहाँ पे मौजूद हैं। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, शोहर ने अपनी बीवी को कत्ल कर दिया है। कत्ल नहीं किया, उसकी गर्दन काट दी है। गर्दन काटने के बाद उसके बाजुओं पे ब्लेड मारे, उसकी टांगें काट दी हैं। ये वो खस्ता हाल जो घर आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे समझ लें कि नॉर्मल रूटीन में वो रहते थे। इनका जो एक और घर है वो दूसरा जिया बगा है ना एरिया, गांव, उस साइड पे घर है। यहाँ पे उसने जो है ना बीवी को प्यार से समझाया है कि लड़ाई झगड़े छोड़ो, लड़ाई में क्या पड़ा हुआ है, और आओ मैं ईद पे तुम्हें ऐसा सरप्राइज़ दूंगा कि तुम याद करोगी, तुम्हारे घर वाले याद करेंगे। जी हाँ, वो उसने चांद रात को ये सरप्राइज़ दिया है। नशे की हालत में आइस पीता है ये बंदा, और इनके 2 बेटे 3 बेटियां जो कि अब कत्ल कर दी गई है औरत सादिया नामी। ये वो कमरा है जहाँ पे औरत को कत्ल किया गया है। समझ लें कि अभी यहाँ पे दिन है ना, तो एक बड़ा खौफ का आलम है, और रात के अंधेरे में यहाँ पे मज़ीद और एक खौफ होता है। ये इनका किचन है, ये घर की कोई दीवार नहीं है। यहाँ पे आग लगा ली, यहाँ पे बैठ के नशा कर लिया, वहाँ पे बैठ के आइस पी ली, वहाँ पे बैठ के नशा कर लिया। अभी तक ये खून के निशान यहाँ पे मौजूद हैं। इनके अहले खाना से जानते हैं कि लड़ाई की असल वजह क्या है। यहाँ पे गाँव वाले ये भी बता रहे हैं कि इनकी लड़ाई हुई थी, तो उस पे जो है ना इन्होंने सुलह के बहाने जो है ना बीवी को बुलाया है, और सरप्राइज़ देने के बहाने ये सरप्राइज़ दिया है। उसकी गर्दन काट दी है, उसको इतना उस पर तशद्दुद किया है कि उसको कत्ल कर दिया गया है। इनके अहले खाना से जानते हैं कि असल वजह क्या है कत्ल करने की। माजिद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि ये शेर मोहम्मद जिनकी बेटी को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया है, उसकी गर्दन काट दी है, उसके बाजू काट दिए गए हैं, और क्या वाक़या असल वजह वो लड़ाई है शोहर की और बीवी की। ये आपको पता नॉर्मल हर घर में होती है, लेकिन यहाँ तक नौबत कैसे आई है? ये एक ऐसा कत्ल है जिसने सबको दिलों को दहला दिया है। और जहाँ पे ये कत्ल हुआ है वहाँ पे बड़े शरीफ लोग रहते हैं। और ये जो शेर मोहम्मद है ये बहुत शरीफ बंदा है। इसकी बेटे बहुत बाकिरदार माशाल्लाह अच्छी थी, अल्लाह पाक जन्नत में घर दे उसको। तो कुछ दिन से झगड़ा चल रहा है इनका ना कमाने पर, क्योंकि वो जो शोहर था ना गफ़ार, वो नशा करता था, आइस पीता था। अच्छा। उसकी रिपीट बहुत ख़राब थी। ठीक है। तो ये बेचारी झाड़ू पोछा करके लोगों का अपने बच्चों का पेट पाल रही थी। और जो इसका बड़ा बेटा है, जो बीबी जो कत्ल हुई है, वो बेचारा होटल में काम करता है इधर हमारे गांव में, तो उनसे 500 रुपये पर डे के लेता है। तो वो बेचारी मरने वाली जाने कैसे अपने बच्चों को संभाल रही थी, लेकिन बरकैफ ये तो था ना कि बच्चों को वो पाल रही थी बच्चों को। इस जालिम ने धोखे से जाके उनके घर जाके चांद रात को तो उनके घर वालों से बोला है कि जो मुझसे गलती होगी मुझे माफ़ कर दो, नेक्स्ट टाइम मैं कभी इसको दर्द नहीं दूंगा, कभी परेशान नहीं करूंगा। मतलब कि लड़की जो लड़ाई करके अपने वालदन के घर आई हुई थी, नहीं, शेर मोहम्मद के घर आई थी। नहीं, वो चूड़े पहने गई है। हाँ जी? वो अपने घर से गई चूड़े पहनने के लिए। इससे नाराज थी वो कि ये बच्चों को कमाता नहीं था बच्चों को, और बिला वजह अपनी मिसेज को मारता था। ठीक है। अब वो बच्चों को कमा के भी दे रही है। ठीक है। ठीक है, बेचारी ने अपनी जान जोखिम में डाली हुई है, माँ है ना, बिल्कुल। तो उसे तो बच्चों को दर्द हो गई। अभी ये चांद रात का वकूआ है, हम तो सुन के परेशान हो गए, उधर के लोग सो नहीं रहे, डरते लोग सो नहीं रहे कि ये नशाई ने ये इतना बेदर्द और जालिम इंसान उसको बेला फुसला कर उनके घर गया है शेर मोहम्मद के। तो उनको बेला फुसला कर उसको बताया कि मैं आइंदा गलती नहीं करूँगा, मैं आपके लिए गिफ्ट लेके आऊँ। अच्छा। और ऐसा गिफ्ट लेके आऊँ कभी ज़िंदगी में आपने देखा नहीं होगा। जो मुझसे गलतियाँ हो गई मुझे माफ़ कर दो, नेक्स्ट टाइम हम आपसे प्यार से रहूँगा मैं आपसे, चलो मैं घर चलते हैं अपने। ठीक है। तो उसको घर ले जाकर उसको ज़िबा कर दिया है। उसके ये पार्ट्सों पर छुरियाँ मारी हैं, बाजुओं पर, दोनों बाजुओं पर, और टांगों पर छुरियाँ मारी हैं उल्टे। उसको नशा पिलाकर फिर उसको काटा, उसकी गर्दन पे पीछे से वार किया है, उसकी गर्दन कट गई। गर्दन कट गई, हल्की सी बस थी। ठीक है ना। बहुत जुल्म हुआ है, इतना जुल्म हुआ है कि लोग बड़े अफसोस कर रहे हैं। ठीक है ना। ये बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी हुई है।
تو ہم تو جو سرکاری ادارے ہیں جیسے کہ ہماری پنجاب پولیس ہو گئی، ہم تو ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ غریب شیر محمد کو اور ان کی مرنے والی بیٹی کو اور جو اس کے بچے موجودہ ہیں ان کو انصاف دلایا جائے، اس ظالم انسان کو، اس درندے کو۔ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچے 4 بچے ہیں اور اس 4 بچے ہیں یا 5 ہیں؟ 5 بچے، 3 کیونکہ بیٹیاں آف کیمرہ ہم نے وہاں پہ جو وقوعے پہ بات کی ہے نا لوگوں سے، لوگ بڑے ڈرے ہوئے ہیں، بات نہیں کر رہے۔ انہوں نے بتایا کہ 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے ہیں ان کے۔ جی جناب، ہم خود سہمے ہوئے ہیں، 3 بیٹے 2 بیٹیاں، ہم خود سہمے ہوئے ہیں جب ہمیں خبر ملی کہ شیر محمد کی بیٹی کو اس کے داماد نے کاٹ دیا ہے۔ نہ تو لڑکی کردار اس کا کمال تھا، ماشاءاللہ، اللہ جنت میں گھر دے اس کو، با کردار تھی، با شعور تھی، ٹھیک ہے، اور بات کرنا جانے جو اپنے بچوں کو پال رہی ہے، جو اپنے بچوں کے تحفظ کر رہی ہے، اس عورت کو میں بیوقوف نہیں کہہ سکتا، وہ سمجھدار تھی۔ بیوقوف تو وہ انسان ہے جس نے بلا بخلا کر اپنے بچوں کو بھی سوچا۔ تو مجھے یہ بتائیں، آپ تک اطلاع پہنچی ہے؟ گاؤں میں پورا خوف و راز جو پھیل گیا ہے، موقع پہ آپ گئے تھے وہاں پہ؟ نہیں سر، میں موقع پہ نہیں گیا، میری طبیعت خراب تھی۔ تو ہمارے گاؤں کے مین جو چور ہیں ہمارے گاؤں کے، کسی نے بھی جا کے دادرسی نہیں کی کہ گاؤں کا میٹر ہے نا، جو ہمارے گاؤں کو چیئرمین ہو گیا یا نیب ناظم ہو گیا، ان کا حق بنتا ہے کہ گاؤں میں غریب بندے کے ساتھ ذاتی ہوئی ہے، وہ جا کے ہینڈل کرے، جا کے ٹھیک ہے، وہ پولیس سے کاپریٹ کرے جا کے، اور جو جن کی بچی قتل ہوئی ان سے کاپریٹ کرے۔ لیکن انسانیت مر چکی ہے، صرف ووٹ کے لوگ، یہ جو ہمارے ادھر چوری نا ہمارے گاؤں میں، اونلی اپنے گاؤں میں، پاس دوسری بات نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، وہ سب میں جانتا ہوں، ان کو میں جانتا ہوں، وہ بالکل ووٹ کے لینے جاتے ہیں، ویسے کوئی مر رہا ہے کوئی جیل نہیں پوچھتا۔ حق تو بنتا ہے نا کہ اتنا بڑا ناانصافی ہوئی ہے، اتنا بڑا سانے ہو گیا ہے، شیر محمد کو ساتھ دیں، اس کو ساتھ لے کے تھانے جائیں کہ اس کو انصاف لے کے دو، اس درندے کو پکڑو۔ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں پنجاب پولیس سے کہ اس کو پکڑو، اس کو سزائے موت دو اس کو۔ اچھا، یہ موقع سے بھاگ گیا یا پھر فوراً؟ یہ سنا ہے ہم نے یہ سنا ہے کہ درندہ اس کو کاٹ رہا ہے اور بول رہا ہے کہ بلاؤ اپنے بھائیوں کو، جو وہاں کے لوگوں نے سنا ہے، جو ہم سنی باتیں کر رہے ہیں، میں موقع پہ نہیں تھا، ہمیں لوگوں نے بتایا کہ آوازیں آئی ہیں کہ بلاؤ اپنے بھائیوں کو، اور ساتھ وہ ٹوکا چلا رہا اس کو چلا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر ایزو کو نکلا وہاں سے، ایزو کو نکلا ہے، ٹھیک ہے، اور غائب ہو گیا ہے۔ اس نے بہت بڑا ظلم کیا۔ یہ دیکھیں، یہ آج شیر محمد کی، آج بیٹی شیر محمد کی ہے، کل کو یہ ماجد خان کی بہن ہو سکتی ہے، ماجد کی بیٹی ہو سکتی ہے، کسی اور کی بیٹی ہو سکتی ہے جو ظلم ہوا ہے۔ تو لہٰذا اس ظلم پہ قابو تب ڈالا جا سکتا ہے جب جو گاؤں کے معتبر لوگ ہیں ان نشائیوں پر کنٹرول کریں، جن کا دماغ ہینگ ہو گیا، اس نے دیکھا نہیں، اس نے بیوی گردن کاٹ دی، بہت بڑا ناانصافی ہوئی ہے۔ آج تقریباً اس واقعہ کو 3 سے 4 دن ہو گئے ہیں، اور ابھی تک پولیس نے کیا کارروائی کی ہے؟ کوئی ریڈ شیڈ کی ہے؟ دیکھو، پولیس نے بھی ریڈ نہیں کی، ریڈ تو پولیس تب کرے گی جب ایک تو ہوتا ہے چور اوپن ہوتا ہے، ایک جو مجرم اوپن ہے وہ، اور ایک مجرم چھپ گیا ہے، ٹھیک ہے، وہ قانون انشاء اللہ پورا کاپریٹ کرے گا ان سے۔ ہم ریکویسٹ کرتے ہیں مریم نواز صاحبہ سے اور شہباز شریف صاحب سے اور تمام پنجاب پولیس سے، ڈی آئی جی سے، آئی جی سے، کہ ایکشن لیں، ان ظالموں کو سزائے موت دیں، تاکہ یہ جو ظلم ہو رہا ہے نا اس پہ کنٹرول ہو اور کسی غریب کے ساتھ یہ ناانصافی نہ ہو۔ اچھا، مجھے لاسٹ پہ بتائیں کہ ایک ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے اور تصویر بھی وائرل ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ، کہ جیسے آپ نے بتایا کہ اس کو خاتون کو نشہ دیا گیا، پوسٹ مارٹم اس کا ہو گیا، اب اس پہ جو ہے نا ہماری جو انویسٹیگیشن ٹیم ہے انہوں نے یہ چیزیں ثابت کرنی ہے کہ یہ نشہ اس کو دیا گیا ہے، اور برہنہ حالت میں وہ جو خاتون ہے نا اس کمرے کے اندر موجود تھی، وہ تصویریں اور ویڈیوز بھی سامنے آ رہی ہیں ابھی، کہ ایسے ہی تھا وہاں پہ؟ سنی باتیں کر رہے ہیں کہ کچھ معزز بندوں نے بولا کہ وہ جو نشائی ہے نا، وہ ادھر اسٹور ہے کوئی ہمارے گاؤں میں، وہاں سے گولے لے گیا ہے، ٹھیک ہے، وہ گولے لینے چلا گیا۔ مجھے آپ یہ بتائیں کہ نشائی بندہ اسٹور پہ جا رہا ہے، اس کو حق ہے گولے دینے کا؟ بالکل نہیں، اس کو حق ہے، ڈاکٹر نے لکھا نہیں تو لکھے نہ ہو، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پوچھتا ہے، ہر بندہ پیسے دیکھتا ہے، اس کمینے نے جا کے اس کو گولیاں نشہ دیا، جو بھی کیا، جو اس کے بھائی سے میری بات ہوئی تھی جب بورے پہ گئے، اس نے بتایا کہ کچھ بوتل ملی تھی جس میں کچھ پانی وغیرہ تھا، اس نے بخلا کے اس کو دیا ہے، کیونکہ جو لڑکی تھی نا وہ اس غفار سے بہت جوان تھی، اچھا، طاقت میں تھی، ماشاءاللہ صحت مند تھی اور سمجھدار تھی، اور یہ کم ظرف انسان، اس نے یہ ظلم کیا، اس کو اپنا نشہ دے کر اور تو اس کو کاٹ دیا، یہ بہت ظلم کیا ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین، جیا بگا کے علاقے میں بھی موجود ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ ان کی فیملی سے جو ہے نا بات ہو سکے، لیکن ابھی وہ اس کنڈیشن میں نہیں ہے، لیکن جو تصویریں اور ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں، بتایا یہ جا رہا ہے جے وقوع پہ آف کیمرہ لوگ جو گاؤں کے بات کر رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ یہاں پہ آ کے صرف آئس کا نشہ کرتا تھا، کیونکہ
आपने वीडियो में भी देखा कि उस घर की कोई दीवार नहीं, एक कमरा है वो भी लॉक किया हुआ, किचन भी ओपन है, बाथ भी ओपन है, सारा बाहर से ओपन है। लेकिन वहाँ पे उसके साथ क्या हरकत की जा रही थी, उसकी बीवी है उसको जो झूठा झांसा दे के कि तुझे सरप्राइज़ देना है। घर उनका एक इधर है जिया बगा के अंदर और एक उस साइड पे है। ये स्टेडियम है कोई, जिया बगे का स्टेडियम है, उसकी बैक साइड पे जो है ना वहाँ पे एक घर है जहाँ पे हमने आपको कुएं पे लेके गए थे दिखाया। वहाँ पे बरहना हालत में उस खातून के साथ उसका अपना शोहर नशा करके क्या कर रहा था, उसके बाद उसको कत्ल किया है, उसकी गर्दन काट दी, बाजू काट दिए, टांगें काट दी हैं और सारे मामला जो है ना वो ये चल रहे हैं। इसकी मेन वजह यही है कि नशा जो है ना आइस का, वो जो भी कर रहा है उसको नहीं पता कि उसका माइंड अभी किस जगह पे है, स्टक हो चुका, उसकी बीवी है, उसके बच्चे हैं, कुछ भी नहीं पता चल रहा। इस पे जो है ना अब हमारे इदारे, इस पे पुलिस है, उसने एक्शन लेना है कि उस जो मुलजिम को है ना, दरिंदे को, उसको गिरफ़्तार करें। उसको गिरफ़्तार करने के बाद जो है ना इबरतनाक सज़ा दी जाए कि आइंदा ऐसे इलाके में किसी गांव में कोई भी ऐसा वाक़या रूनुमा ना हो, क्योंकि जब तक ये वाक़यात कोई सज़ा नहीं ना देंगे, अभी उसको पकड़ेंगे 302 है, 109 भी इस पे दफ़ा जो है ना लगी है, कोई मशवरे में हो सकता है कोई शामिल हो, जब तक ये पकड़ा नहीं जाएगा तो कुछ चीज़ें सामने नहीं आएंगी। प्रोग्राम का फीडबैक आपने लाजमी देना है। इसी के साथ अपने होस्ट आमिर बट को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।